अस्सलाम वालेकुम जी। आज दो बड़ी मुझे दुख अंगेज़ ख़बरें हैं और बड़े सग़ीर से हैं। दुख अंगेज़ ख़बरें इसलिए भी हैं कि जो है ये आइसोलेशन के वाक़यात नहीं हैं। अब आइसोलेशन के वाक़यात जो हैं वो मैं आपको अगर पस मंज़र में ले कर चलूँ तो अहले पंजाब के मुसलमानों का जो है वो सिखों के साथ एक पुराना मोहब्बत का रिश्ता है। और उसके अंदर जो है ख़ास तौर पे जो प्रैक्टिकल मुस्लिम हैं, अहले मज़हब जो हैं, उनको ख़ास तौर पे मस्जिद नबी का मस्जिद शाही मस्जिद का दुख नहीं भूलता जो सिख हज़रात ने अपने इक़्तिदार में उसके साथ किया था और जिस तरह उन्होंने कत्लो गारतगरी की थी। ये जो ऊपर की क्लास थी हमारे सदात हज़रात वगैरह, उन्होंने तो दमाद बना लिया था ना बेटी दे के, ठीक है। उन खातून के जो नवासों की औलादें हैं यहीं लाहौर में फिरती, तो वो जो हैं वो था ना। लेकिन जो निचला तबका था और मिडिल क्लास जो थी उस वक्त मुसलमानों की और ज़्यादा ज़मींदार थे, उनका बहुत रगड़ा निकला था। 1932 में मेरा ख्याल है कि इंतकाल होता है राजा रंजीत सिंह का और फिर उसके बाद उसके बेटों की आपस में लड़ाई होती है और फिर वहाँ पे जो उनकी जो फ़ौज होती है वो जत्थों का रुख धार लेती है। फिर वो बरसगीर के अंदर किसी भी फ़ौज ने अगर कोई कमर्शियल बुनियादों पे काम किया है, खुदाला किसी सिमिलैरिटी को दरमियान में न लाइएगा। मैं बहुत गरीब आदमी हूँ, मैं तो सिर्फ राजा रंजीत सिंह की फ़ौज का जिक्र कर रहा हूँ कि वो फिर क्या करते हैं, फ़ौज उसकी क्या करती है कि वो इतनी पावरफुल हो जाती है कि वो जिसको चाहती है कभी माई जिंदा के पुत्र को बिठा देती है, कभी किसी को चंद माह के लिए वज़ीर आज़म या बना दिया, ठीक है, मुखिया बना दिया, ठीक है, कभी किसी और यूँ वो प्ले अप करते हैं। प्ले अप क्या करते हैं, वो शहर के दाखिली जो रास्ते होते हैं उनके ऊपर जो है वो जाके पहले लड़ाई करवाते हैं मुकामी किसानों की, और जब वो लड़ने लगते हैं तो फिर फ़ौज उनको छुड़ाने जाती है और यूँ उस ज़मीन पे कब्ज़ा कर लेती है। फिर उस ज़मीन के ऊपर हाउसिंग मतलब नई आबादियाँ आबाद की जाती हैं। ये शाहौदी गढ़ी वगैरह भी इसी सिलसिले में आबाद हुई थी, हरबंसपुरा भी लाहौर के अंदर, ये सारे जो थे, अगर आप ये 2-3 आबादियाँ हैं और ये बड़ी पुरानी आबादियाँ। हरबंसपुरा बहुत पुरानी आबादी है। हरबंस कौर राय रंजीत सिंह साहब की शायद साहबजादी थी, उनके नाम पे है। शाहौदी गढ़ी जो है वो भी इसी तरह का कोई किरदार था उनका, उनके नाम के ऊपर है। ये नई आबादियाँ आबाद करती है कौन? रंजीत सिंह साहब की फ़ौज। अच्छा, उसके बाद वो क्या करते हैं कि ये जो टकसालें होती हैं, टकसालों के अंदर भी वो घुस जाते हैं और वो उस ज़माने का बिज़नेस था, लोहा पिघला के तो ये सिक्के वगैरह बनाए जाते, तो सिर्फ टकसालों का बिज़नेस भी वो अपने हाथ में ले लेते हैं। फिर आगे चलते हैं तो रेवेन्यू जो होता है वो रेवेन्यू कलेक्शन भी जो है वो अपने कंट्रोल में कर लेते हैं। भाईजान कोई सिमिलैरिटी नहीं मैं ढूंढ आपसे कह रहा, मेरी जान बड़ी कमज़ोर है, बूढ़ा आदमी हूँ, ऊपर से आज बुखार के साथ व्लॉग कर रहा हूँ, तो इसलिए मेरी हालत पर रहम कीजिएगा, कोई सिमिलैरिटी ना ढूंढिएगा। तो वो जो हैं वो वहाँ से फिर टैक्स कलेक्शन शुरू कर देते और टैक्स कलेक्शन जो है उसके बाद फिर 1857 में जब अंग्रेज़ हुकूमत कंपनी बहादुर की हुकूमत ख़त्म होती है तो फिर मलका आलिया जो है मलका उनसे टेक ओवर कर लेती है वो टैक्स कलेक्शन। लेकिन 1932 से लेके और 1832 से लेके 1857 तक वो जो हैं वो ये काम सर अंजाम भी देते हुए पाए जाते हैं। उसके बाद वो ना बिजनेस कारोबार भी शुरू कर देते हैं। मसलन वो कारोबार क्या करते हैं कि वो किसी एक इलाके में जाके अनाज के जो गोदाम पड़े होते हैं वहाँ पे हमला करके उसे आग लगा देते हैं। जब अनाज के गोदाम पे हमला हो जाता है और वो जल जाता है अनाज, तो फिर उसकी 15 दिन 20 दिन महीने के बाद वहाँ पे शॉर्टेज हो जाती है। तो वो कहते हैं कि चूँकि हम ज़िम्मेदार लोग हैं तो अनाज भी हम ला के बेचेंगे, तो फिर वो अनाज भी दूसरी जगह से भाई ना देखो सिमिलैरिटी ना टल्ला बलाना की तो खुदा खौफ जे। मैं बहुत गरीब आदमी हूँ, बहुत कमज़ोर आदमी हूँ, एक टांग पड़नी है, मैंने अगले जहान चले जाना, इसलिए आपकी मेहरबानी है कोई सिमिलैरिटी ना ढूंढने बैठ जाइए। फिर ये जत्थे जो होते हैं ना, जब अंग्रेज़ जो है वो 1857 की जो जंग आज़ादी है उसको कुचलने के लिए आगे बढ़ता है, तो ये उसको अपनी खिदमात पेश कर देते हैं और इसके एवज़ शर्त रखते हैं कि हमें आप जो है वो ना सिर्फ कि अपने यहाँ शामिल करेंगे बल्कि हमें रिटायरमेंट के ऊपर बरतानिया भी ले जाएंगे आप एज ए ब्रिटिश नेशनल। ये उनके साथ मान लिया जाता है। और फिर जब वो 1857 की जो है वो जंग आज़ादी कुचल दी जाती है तो फिर उनको बाकायदा
رائل برٹش آرمی کا حصہ بنا لیا جاتا ہے۔ کچھ بد زبان، کچھ گھٹیا ذلیل قسم کے جو انگریز رائٹر ہیں، اور انہوں نے انگریزی کے اندر کتابیں لکھی ہیں، اور یہ جو ہیں ہمارے دوست کیا وجاہت حسین صاحب، انہوں نے پڑھی ہیں کہ وہی جو جتھے تھے، جتھا جات جو تھے، انہی کے ہی ورثہ جو تھے وہ 1947 میں ہمیں عطا ہو گئے تھے۔ میں اس بات کو نہیں مانتا، لیکن وہ اس بات انہوں نے کوئی کتابیں پڑھ لی انگریزی کے اندر، اب کیا کریں۔ تو یہ ہے جی ایک تاریخ کا ایک پیرل پہلو ہے، اس کے اوپر بھی نظر رکھی جائے۔ لیکن اداس میں اس لیے ہوں کہ آج لاہور کے اندر رنجیت سنگھ کے مجسمے کے اوپر ایک جو ہے وہ لاہوری مجاہد نے حملہ کیا اور ان کو گھوڑے سے گرا دیا۔ مجسمہ تھا، بے جان تھا، اس کو گرا دیا، اور بڑے لوگ روکتے رہے ان کو کہ آپ یہ حرکت نہ کریں، اور لیکن اسے گرا دیا گیا۔ اب یہاں پہ بت شکنی کا درس دیا جاتا ہے اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ کیا جاتا ہے۔ مجھے تو لگتا ہے کہ یہ برِ صغیر کے اور اہل پنجاب جو مسلمان ہیں، یہ اگر کہیں انڈونیشیا ملائیشیا چلے گئے تو یہ ویسے ہی صدمے سے فوت ہو جائیں گے، ٹھیک ہے نا، کیونکہ انہوں نے ان کے کلچر کے اندر مورتی کا بڑا مقام ہے، اور جس بات کے ساتھ یہ برِ صغیر سے ڈرتے ہوئے نکلیں گے انڈونیشیا میں جا کے، یا انہوں نے خود مر جانا یا ان کو مار دینا کہ تم تو کافر ہو۔ یار فار گاڈ سیک یار، یہ آپ کو محمود غزنوی پڑھا کے نا، بت شکن پڑھا کے اور تقریریں کر کے آپ کو جو ہے وہ اتنا انٹالرنس کا شکار کر دیا گیا ہے۔ ہم تو ٹورزم اٹریکٹ کرنا چاہ رہے تھے نا بھائی، کہ آپ لاہور کے شاہی قلعے کے اندر گھس جائیں، مسلمانوں کو کوئی چیز ہی نہیں پڑی ہوئی وہاں پہ، ماسوائے بلڈنگوں کے جتنی تصویریں ہیں، جتنے نوادرات ہیں، سارے کے سارے سکھوں کے ہیں، کیونکہ آخری ریگولر حکومت کمپنی بہادر سے پہلے تو ان کی تھی، تو انہوں نے مسلمانوں کے تمام جو تھے نشانیاں جو تھی یہاں سے کلچرلی وہ مٹا دی تھیں، بیڑا غرق کر دیا تھا۔ لیکن ہم ان جتنے گھٹیا تو نہ بنے نا، ہم ان کی نشانیوں کو اگر 73 سال سے یا 74 سال سے سنبھال کے بیٹھے ہوئے ہیں، تو اب کیا مسئلہ ہو گیا کہ ہم جا کے اس کو گرا رہے ہیں۔ یہ جو ہے یہ جسے کہنا چاہیے بند ذہنی کی نشانی آپ میں اور ان گھٹیا لوگوں میں جو بھارت کے اندر ہماری بہن رانا ایوب کو تنگ کر رہے ہیں، ان کے اندر تو کوئی فرق نہ ہوا نا، ٹھیک ہے، اس کا بالکل یوتھی ہے، وہ بی جے پی کا یوتھی ہے، اس کا نمبر بیچاری کا ڈال دیا آن لائن، اور سارے جو ہیں وہ بد زبان لوگ جو ہیں وہ دن رات اس کو گالیاں بکتے ہیں اور ایسی ایسی باتیں پوچھتے ہیں جو نہیں دہرائی جا سکتی، ٹھیک ہے۔ آپ بجائے اس کے کہ آپ رانا ایوب جیسی خاتون کی مدافعت میں اتریں، جاہل ہو، آپ بجائے کہ اس طرح کی اور خواتین کی حفاظت پہ اتریں، آپ کو کوئی سمجھ نہیں آتی، ٹھیک ہے۔ اب لوگوں نے کیا اس کو جوڑا طالبان کے ساتھ اور شروع ہو گئے۔ آپ کو تو گالی ملی جاہل کے بچے، اسلام کو گالی ملی، پاکستان کو گالی ملی، ٹھیک ہے، اور اس قوم کو گالی ملی، اور یہ کتنا بڑا کارنامہ سر انجام دیا ایک موو کے اندر۔ کوئی شرم نہیں آتی آپ کو، کوئی حیا، ٹھیک ہے۔ وہ تو چلے بند ذہن ہیں، وہ گھٹیا غلیظ لوگ ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ہم کیا کہیں، اس کے بعد ان کے مذہبی وہ سمبلزم شروع ہو جاتا ہے، تو وہ میرا دل نہیں کرتا کہنے کہ وہ تو غلیظ لوگ ہیں نا، ٹھیک ہے۔ آپ ان کو کافر بھی کہتے ہیں، کافر ہوتا ہی گھٹیا ہے، تو چلیں اس کو گھٹیا پن کرنے دیں۔ لیکن آپ تو بڑے اعلیٰ فلسفی کو ماننے والے ہیں نا، اس نبی کے پیروکار ہیں نا جس نے مسجد نبوی کے اندر قبائلیوں کو بلا کے ان کا جھنگا لاہور سنا تھا، مسجد نبوی کے صحن کے اندر۔ یہ آپ تو اس نبی کے پیروکار ہیں نا، ٹھیک ہے۔ اور اس وقت اسلام کو کوئی خطرہ نہیں پیدا ہوا تھا، یہ آپ کے اسلام کو ہی رنجیت سنگھ کے اس یادگاری مجسمے سے خطرہ پیدا ہو جاتا ہے۔ یار اب کیا لوگ ہیں ویسے یار، میں شدید دکھی ہوں جی اس موضوع کے اوپر بات کرتے ہوئے۔ وہ میں درمیان میں وہ سملیرٹی ڈھونڈنے چلا گیا، وہ حالانکہ تھی ہی نہیں، وہاں پہ ہے ہی نہیں سملیرٹی، آپ ایسے ہی ڈھونڈتے پھر رہے ہیں۔ تو یہ اصل تو میں نے اس پہ بات کرنی تھی۔ رانا ایوب ہم آپ کے ساتھ ہیں، سوشل میڈیا کی یہ تو ہے کہ ہم آپ کو یہاں سے بیٹھ کے سپورٹ کر سکتے ہیں اور دھڑلے سے کریں گے، جس کو تکلیف ہے وہ چیخے۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔